अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम 5वां वीडियो बना रहे हैं द फन दे हैड का। जब मार्गी और टॉमी के बीच में कन्वर्सेशन होती है, मार्गी उससे कहती है कि मैं किसी स्ट्रेंज आदमी को अपने घर में अलाउ नहीं करूँगी मुझे पढ़ाने के लिए। तो टॉमी को चिल्लाता है, हंस पड़ता है और उसे कहता है कि मार्गी आपको नहीं पता कि वो जो स्कूल थे तब ऐसे स्कूल नहीं हुआ करते थे जैसे इनके ज़माने के स्कूल थे, टॉमी और मार्गी के ज़माने के स्कूल थे। तो वो मार्गी को कहता है द टीचर डिडंट लिव इन द हाउस। वो मार्गी को कहता है कि तब जो रियल बुक में जिस स्कूल के बारे में लिखा हुआ है उसमें टीचर बच्चों के घर में आके उनके साथ नहीं रहता है, लेकिन उनके लिए पढ़ने और पढ़ाने के लिए एक स्पेशल बिल्डिंग होती है, उसी को स्कूल कहते हैं, जहाँ पे बच्चे भी जाते हैं पढ़ने के लिए और वहीं पे उन्हें टीचर्स पढ़ाया करते हैं या पढ़ाया करते थे। तो अब यहाँ से आज का यहाँ से है एंड ऑल द किड्स लर्न द सेम थिंग्स। तो ये एक्सप्लेन कर रहा है उसको कि कैसे स्कूल रियल बुक में कैसे स्कूलों का जिक्र किया हुआ है। कह रहा है कि टॉमी कह रहा है कि एंड ऑल द किड मार्गी कह रही है, उससे सवाल करिए एंड ऑल द किड्स लर्न द सेम थिंग, कि वहाँ पे तमाम बच्चे एक जैसा पढ़ते हैं। श्योर इफ दे वर द सेम एज। तो यहाँ से टॉमी कहता है हाँ यकीनन पढ़ते हैं, लेकिन इसके लिए कंडीशन ये है कि बच्चे एक ही उम्र के हों, यानी कि एक ही क्लास में वो पढ़ने वाले हो। सपोज अगर यहाँ पे हम बात करेंगे कि एज यूजुअल जो आप 9th क्लास के बच्चे जो हमारे स्कूलों में होते हैं वो 14 या 15 साल के होते हैं, वो है कि एक एज ग्रुप के होते हैं, वही क्लास में एक ही सबक पढ़ते हैं। तो बट माई मदर सेज a teacher has to be adjusted to fit the mind of each boy and girl it teaches and that each kid has to be taught differently। मार्गी कहती है लेकिन मेरी माँ ने मार्गी की माँ ने मार्गी को कहा है, क्या कहा है कि टीचर को एडजस्ट करना पड़ता है कि इसके बच्चे की लेवल के हिसाब से। सपोज जो जिस लेवल का बच्चा होगा उसी लेवल पे टीचर को एडजस्ट करना पड़ता है। जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा, इस लेसन में पढ़ा कि जब काउंटी इंस्पेक्टर को लाया गया तो उसने कहा था कि जो उसका मैकेनिकल टीचर था मार्गी का, उसकी लेवल थोड़ी ऊंची थी, स्पीड उसकी ज़्यादा क्विक थी, तो उसको एडजस्ट करना था किसकी एज के हिसाब से, मार्गी के हिसाब से। इसीलिए मार्गी को ये दिमाग में आया कि जो टीचर होता है उसको अपने आप को उसको एडजस्ट करना पड़ता है किसके बच्चे की लेवल के हिसाब से। तो वही कहती है, तो हर बच्चे की जो ये होती है पिकअप होता है, हर बच्चे का जो ये होता है क्या कहेंगे हम, कोई बच्चा एवरेज लेवल का होता है, कोई अबव एवरेज का होता है, कोई बिलो एवरेज का होता है। तो वहाँ पे डिफरेंटली टीचर को डिफरेंट बच्चों को पढ़ाना पड़ता होगा। इसी में कहती है मार्गी और कहती जस्ट द सेम दे डिडंट डू इट दैट वे देन। अगर वो ऐसा नहीं कर पाए तो ये कह रहे हैं कि ऐसा करना उन टीचर्स के लिए मुश्किल होगा कि वो किस तरह से बच्चों के लेवल के हिसाब से अपने आप को एडजस्ट कर पा रहे होंगे। जो मैन जो ह्यूमन टीचर्स हैं वो किस लिहाज से उन बच्चों को उसकी लेवल के हिसाब से अपने आप को एडजस्ट कर पा रहे होंगे। तो इस बात से थोड़ा ये जो है टॉमी वो चिढ़ जाता है। वो कहता है इफ़ यू डोंट लाइक इट, अगर आपको ये पसंद नहीं है, यू डोंट हैव टू रीड द बुक, तो आपको ये किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि जो टॉमी है वो उसको इस किताब की वो दलील सुना रहा है, वो स्टोरी सुना रहा है, लेकिन मार्गी को भी अपना हक है, वो भी कह रही है, यहाँ से को आर्ग्यू कर रही है, वो भी यहाँ से कह रही है कि हुज्जत कर रही है कि एक टीचर कैसे उन बच्चों को के लेवल के हिसाब से अपने आप को एडजस्ट करेगा। इसी बात पे ये चिढ़ जाता है कौन, टॉमी कह रहा है अगर आपको ये पसंद नहीं है तो आपको ये किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आई डिडंट लाइक इट। मार्गी कहते आई डिडंट से, मैंने ऐसा नहीं कहा। आई डिडंट लाइक इट। आई डिडंट से मैंने नहीं कहा आई डिडंट लाइक इट कि मैं इसे पसंद नहीं करती हूँ, कि रियल बुक को मैं पसंद नहीं करती हूँ या इस स्टोरी को मैं पसंद नहीं करती हूँ। मार्गी सेड क्विकली, मार्गी ने ये जल्दी कहा कि मैंने ऐसा नहीं कहा कि मैं ऐसा पसंद नहीं करती हूँ, मैं इस स्टोरी को पसंद नहीं करती हूँ या मैं इस स्कूल को पसंद नहीं करती हूँ। शी वांटेड टू रीड अबाउट दोज फनी स्कूल्स। ये चाहती थी कि मैं भी ऐसे फनी स्कूलों के बारे में पढूं। फनी स्कूलों के बारे में जब एक्सप्लेन ये देखेंगे, फनी वर्ड एडजेक्टिव है, उसका मतलब क्या, ये मीनिंग क्या है इसकी, समवन और समथिंग
کسی انسان کو کسی چیز یا کسی چیز کو ہم تب کہیں گے یہ فنی ہے جب یہ امیوزنگ ہوگا اینڈ لائکلی ٹو میک یو اسمائل اور لاف، جس کو دیکھ کر آپ کو ہنسی آئے گی، آپ کو مسکراہٹ آئے گی، تبھی ہم اس چیز کو کہیں گے فنی۔ یہاں پہ یہ ہے کہ اسکول کی کہانی پڑھ کے اس کو بھی کیا آتا ہے، ایسی کہانی پڑھ کے اس کو بھی کیا مزہ آتا ہے، اس کو بھی ہنسی آتی ہے، اس کو بھی مسکراہٹ آتی ہے۔ They weren't even half finished when Margie's mother called Margie school۔ انہوں نے ابھی تک اس کتاب کو، جو یہ ریئل بک تھی جس میں یہ اسکول کی باتیں ہو رہی تھی، ابھی تک ان دونوں ٹامی اور مارگی نے اس کا آدھا بھی حصہ بھی نہیں پڑھا تھا، آدھا حصہ بھی کمپلیٹ نہیں کیا تھا۔ تو مارگی کی ماں بول اٹھتی ہے، اس کو بلاتی ہے مارگی اسکول، نوٹ آف ایکسکلمیٹری مارک کے ساتھ ہے مارگی اسکول۔ اس کا مطلب کہ اسکول کا ٹائم ہو چکا ہے، وہ کہہ رہے ہیں مارگی کو آپ کے اسکول کا ٹائم ہو گیا، جلدی کرو، تو اسکول اپنا کلاس اٹینڈ کرو، اپنا اسکول اٹینڈ کرو۔ مارگی لکڑا، مارگی آنکھیں اٹھا کے اپنی ماں کی طرف دیکھتی ہے، ناٹ یٹ ماما، وہ کہتی ہے اپنی ماں کو ماما ابھی نہیں ہوا، ابھی نہیں۔ تو مارگی کی ماں کہتی ہے ناؤ، ابھی۔ ود سیٹ مسز جونز مارگی کی ماں کا نام ہے، وہ کہتی ہے ناؤ، ابھی یعنی کہ ابھی آپ کا ٹائم ہو گیا، اسکول کا ٹائم ہو گیا۔ اینڈ اٹ از پروبیبلی ٹائم فار ٹامیز ٹو۔ پروبیبلی مینس غالباً جب ہم پروبیبلی کو ایکسپلین کریں گے، پروبیبلی کو کہیں گے میں آلموسٹ سرٹن، تقریباً جس کو ہم کہیں گے 50% سے زیادہ ہونے کے جس کے امکان ہو، یا ہم کہیں گے if you say that something is probable the case you think that it is likely to be the case although you are not sure۔ پورا یقینی 100% آپ کو شیورٹی نہیں ہے، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ کو کیا 50% سے کم شیورٹی اس میں لگتی ہے، ایسا بھی نہیں۔ ہم کہیں گے غالباً، تقریباً یہاں پہ اس کا مطلب ہے تقریباً، غالباً کہ ٹامی کے کلاس اسکول کا بھی ٹائم ہو گیا ہے، ٹو مطلب بی، ٹامی کے اسکول کا بھی ٹائم ہو گیا۔ مارگی سیڈ ٹو ٹامی، مارگی ٹامی سے کہتی ہے، مارگی نے ٹامی سے کہا کین آئی ریڈ دا بک سم مور ود یو آفٹر اسکول، کیا میں اس کتاب کو آپ کے ساتھ اسکول کے بعد پڑھ سکتی ہوں۔ تو کین اور مے سیم میننگ رکھتے ہیں، لیکن جب ہم کسی بڑے سے بات کریں گے تو کین کی جگہ ہم مے یوز کریں گے، لیکن یہاں کیا ہے، چھوٹوں کے آپس میں بات ہو رہی ہے تو کین کیا اس کو پروبیبلٹی کہتے ہیں، کہ پروبیبلٹی کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں یا تو میں سکتے۔ یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ کیا میں اس کتاب کو اسکول کے بعد آپ کے ساتھ پڑھ سکتی ہوں، یہ کہتا ہے مے بی، شاید۔ He said non-chalently کہتے ہیں، اس کو ہم کہیں گے شارٹ میں کہیں گے ہم کو بے غرضی کے ساتھ، شعور کے بغیر بے غرضی کے ساتھ وہ کہتا ہے اس کو میں بھی، شاید۔ He walked away whistling، وہ وہاں سے نکل جاتا ہے، ٹامی وہاں سے نکل جاتا ہے whistling، سٹی بجاتے ہوئے۔ the dusty old book tucked beneath his arm، جو اس کے ہاتھ میں وہ پرانی بک ہوتی ہے، گرد غبار سے بری پڑی وہ بک جو ہوتی ہے، ریئل بک جو ہوتی ہے، جس میں اسکول کے بارے میں لکھا ہوا ہے، جو یہ ٹامی اور مارگی آپس میں پڑھ رہے تھے، وہی بک اٹھا کے یہ ٹکٹ بینیتھ ہر آرم، بینیتھ مینس نیچے، ٹاکر مطلب کو پش کرتا ہے اس کتاب کو اپنے بغل میں ڈالتا ہے، اس کو اپنے ایلبو کے نیچے یا بغل میں ڈال کے وہاں سے نکل جاتا ہے۔ اوکے، سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو۔ السلام علیکم۔